नबी अलैहिस्सलाम फरमाए मन समिअ निदा फलम युजिब फला सलात लह। चाची अजान और अजान दाई दावत कबूल नक फला सलात लहु पस नश्त मुंदलरा दद मुन्निश्त इल्ला मिन उज़्र मगर खुका द उज़्र द वजना उज़्र यरदा और या मरज दी नरदामुन निश्ता फला सलात लहु के अहनाफ इस्तिदलाल के इचलाल नफी सिफतिल जिन्स दा फला सलात लहु कामिलतुन मुंदद कामिल नरे कम मुंचे दे जान तक इदा मुंदे नाकिस पूरा मुंदोन का तोलबा पदे बानी पुएगी अदा कामिला अदा नाकिसा कज़ा कामिला कज़ा नाकिसा अदा कामिला और मामूर बिही बानी इतियान सरद शरैत व ज़रूरियात होना नमूने की फ़ुक़हा मिसाल लमुंज़ कई ची सड़े पजमा बानी अदा की दा अदा कामिलत मुदागर आयात दीची बाज़ देवाना तशद्दुदन नबी अलैहिस्सलाम फरमाइली दी चौमद दे तेज़ अहकामात न खबर शी और दजम पाबंदियां शुरू की। आन अबी दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल। अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी व इमाद रसूलुल्लाह मुबारक नौरदल फरमाइली मा मिन सलासतिन फी क़रियतिन वला बदविन ला तुक़ामु फ़ीहिमुस सलात इल्ला क़द इस्तहवज़ा अलैहिमुश शैतान। दासी द्रे नफर पयो कली के बनवी न पयो दासी बांड के बनवी ला तुक़ामु फ़ीहिमुस सलात चागी के द जमई क़ामत नशी कवले दासे द्रे नफर पे उकलियो बांडाय और सफर चरता बरा सर जमनशी हो जे चदे मुंज पर जमाओने की इल्ला क़द इस्तहवज़ अलैहिम शैतान मगर शैतान पदे बाने गलबा हासिल चदरे नफर मूली दलो पयोजे और जमायो नकड़ा जान तजान ते टुंगी वहली बस शैतान पदर वक्त के पदे गालिब शी कब्जा की रावड़ी बयान और शैतान को खदा चिदा पकम अड़ख बोजी और शैतान गलबा चिदा दागी मुंतहा निस्यान मिन ज़िक्रिल्लाह और निस्यान मिन ज़िक्रिल्लाह मुंतहा दा चिदा शैतान लखकर के द इंसान बढ़ती हुई लगी इला फरमाई इस्तहवज़ अलैहिमुश शैतानो पा मुनाफिकानो शैतान गलबा हासिल करेगा नतीजे सरोजी फ़अंसाहुम ज़िक्रल्लाह पस याद इस्ता दे गलबे द शैतान यादे शैतान दे मुनाफिकानो ना द अल्लाह ज़िक्र चल अल्लाह ज़िक्र ती याद इस्त उलाइका हिज़्बुश शैतान दगा खलक चल अल्लाह ज़िक्र ती याद उतले द शैतान लख कर दे अला इन्ना हिज़्बश शैतानी हुमुल खासिरून खबरदार शैतान लख कर दे तावानियान। रसूलुल्लाह फरमाई चिद्रे नफर पयोकली की ची जमा अदा नकड़नो कदा सी चरत पैदा बनी शिव का पैदा शुनो शैतान पदे गलबा हासिल द अल्लाह ज़िक्र ते दुई ने याद हो बस दुई द शैतान पलखकर की बढ़ती लगी दाखिल शिवर की दा सूरत जुसई द मुसलमान और इंसान दा नूर दन नदार शैतान लखकरिश फ़अलैकुम बिल जमाअते पस बतासो बाने जमात लाजिम फ़इन्नमा याकुलु ज़िबु मिन गनमिल क़ासिया यकीनन लेवचे खुरी नो आगा गड़ खुरी कम गड़ चे दरमीना जुदाई बल हदीस मुबारक के राज़ी नज़ेबल इंसान या शैतान इज़ा खला बिही अकलहु दा इंसान लेवो और खुरन के आगा शैतान कले चिजान तो गोरिनो दा खुरीबिया कले चे जमात के दाखिल हुई ददा अमल द जमात मुखालिफ नहीं
مز بیا د شیطان په وس نرس ګډان چې کم د رمینه جدا جدا نه ګرځي کچرتا اول خو لیو په ځړن شي کوله چې زړه پیو کی داخل د رمینه ګړستین شکم چې د سیاړه خړخ کی عمره وې زیتین نو دا یوازې دا جماعت نه بلکې هر کار چې پاغي مسلمانان راغونډيږي کله یو کس د هغه جماعت خلاف کار کوي نو شیطان به عمره خوري هغه به وباس لکه بعض روایتو کې دا راځي ید الله علی الجماعه من شذ فی النار الته مراد د جماعتنا اجتماع د مسلمانانو ده او د مسلمانانو راغونډېدل دي په یو عقیدت باندې کله دا لوی جماعت چې سواد اعظم نه چې دا غینه تعبیر اهل سنت والجماعه سره شوی دی د اهل سنت والجماعه د لوی جماعت نه یو سړی یو ورخت کیږي نو شیطان به عمره کس خوري او خپل لخکری به جوړي یاداشان دلته موږ ډېر خلک ګورو ټول مسلمانان یو کار کوي د ځان ته شیخو کې جوړ کی ځان نه باتور جوړ کی د مسلمانانو د جماعت خلاف کوي جماع د مسلمانانو جمعواری را دیبا اغی سر شرکت نه کوي ځان ته برازي شیخو کې به جماعت ترازی رستو وټونګي وای ندام د مسلمانانو جماعت سره تفرقه جوړولې اصلي مقصود اعظم د منځ هغه خو د مسلمانانو اتفاق ته اشاره ده او د مسلمانانو د قومندان وی قومندې باندې ښکته کېدو پورته کېدو ته اشاره ده اگر کله الله یو عظیم تعظیم دې پدې کې دا یو مقصود اصلي عبادت دی خدای دې سره سره مسلمان ته دې ټریننګ ورکړي چې تاسو جهادي قومندان با تاسو ته یو आवाज کوي لکه اوس چې د امام په یو الله اکبر سجدو ته ځي پروتونه کوي په یو आवाज پورته کیږي په یو आवाज سره صفونه برابرېږي کو ګوګ در کې سو کولاړ نه د جهاد په صفوف کې د دین تاسو باید عقل نه کار واخلئ بیا د قومندان مخالفت چرتهونه نه دا ټریننګ او د انسان د وجودم ټریننګ ورکشتا